बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। इस वक्त बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती नज़र आ रही हैं जो PDM के लिए हौसला शिकन और PTI के लिए किसी लिहाज से वो फ़ायदेमंद या कम से कम उनके हौसले बुलंद करने के लिए मुआविन साबित हो सकती हैं। इलेक्शन कमीशन ने इशू किए थे वारंट गिरफ्तारी के इमरान खान के बारे में और दूसरे उनके दो एक और लीडर्स के बारे में, जो आज लाहौर हाई कोर्ट के रावलपिंडी बेंच जहाँ पे कि PTI ने उनको चैलेंज किया था, वहाँ वो फैसला आ गया और उन्होंने इन वारंट्स को सस्पेंड कर दिया है। लिहाजा गिरफ्तारी वाली बात नहीं हो सकती। बारसूरत जो किस्सा है तौहीन इलेक्शन कमीशन का वो चलता रहेगा और ये हजरात जो हैं वो जाके अटेंड भी करते रहेंगे या इनके वकला जाएंगे वो करेंगे। फिर पंजाब में केयर टेकर गवर्नमेंट बनाने के लिए 3 नाम भी भेज दिए गए हैं। इसका मतलब ये है कि PTI और PMLQ के दरमियान एक इत्तफाक राय हो गया, क्योंकि चौधरी परवेज़ इलाही नहीं भेजने थे, सो उसके थ्रू 3 नाम भिजवा दिए गए हैं। इसी तरह कोई नाम देंगे, मेरा ख्याल है हमजा शहबाज देगा जो कि अपोजिशन लीडर है वहाँ पे, और मशावरत के साथ कोई केयर टेकर गवर्नमेंट बनेगी। और अगर मशावरत के बाद इत्तफाक राय नहीं होता तो फिर अगला स्टेप होगा इलेक्शन कमीशन वगैरह के पास जाना होगा। इन हालात में बिल्कुल एक चीज़ वाज़ेह हो गई कि हम पंजाब में तो इलेक्शन की तरफ बढ़ ही रहे हैं, और ये भी एक पॉसिबिलिटी मौजूद है कि नेशनल असम्बली भी हो जाए अगर डिज़ोल्व, तो 1-2 महीने की डिले के साथ आप पूरे ही जनरल इलेक्शन जो हैं वो देखें। लेकिन फ़िलहाल पंजाब असम्बली का तो नज़र आता है। पंजाब असम्बली के इलेक्शन ने जो इम्पेक्ट किया है PMLN के ऊपर वो बड़ा ऑब्वियस है, बड़ा आप कह लीजिए कि वो नज़र आता है कि वो उसका बड़ा नेगेटिव इफ़ेक्ट हुआ उनके ऊपर। जो टीम मुकर्रर की गई थी इस काम के लिए कि वो कॉन्फिडेंस वोट ऑफ कॉन्फिडेंस में चौधरी परवेज़ इलाही को नाकाम करें, वो टीम 3 मेंबर्स की थी। उसमें जनाब मलिक मोहम्मद अहमद ख़ान थे, और फिर उसमें अता तारड़, राना सनाउल्लाह, और राना सनाउल्लाह चूँकि लीड कर रहे थे और बहुत ज़्यादा नाराबाजी उन्होंने की हुई थी और बड़े बड़े दावे उन्होंने किए हुए थे, लिहाजा वो लीड रोल जो था वो बड़ा प्रोमिनेंट था और सारे देख रहे थे। अब इस रोल की वजह से वहाँ पे एक तज्ज़िया शुरू हुआ, जिसमें पहले तो शहबाज शरीफ ने तज्ज़िया किया कि जी हुआ क्या है, हम वहाँ नाकाम क्यों हो गए। हम इतने मुतमईन थे, इतना हमें इस बात का पूरा यकीन था कि ये कॉन्फिडेंस का वोट नहीं ले सकेंगे, तो हुआ क्या। सुबह एक तो इनकी तीनों हजरात की कारकर्दगी पे उंगलियां उठीं, कुछ उस पर वो मुतमईन नहीं थे, और ये कहा गया कि इन लोगों ने बिला वजह हमें यकीन दहानियाँ कराईं, जबकि ग्राउंड सिचुएशन कुछ मुख्तलिफ थी। फिर यही चीज़ जो है ये अब नवाज़ शरीफ भी उसका जायज़ा ले रहे हैं। नवाज़ शरीफ इस पर लगता है कि बिल्कुल हिल के रह गए हैं, क्योंकि पंजाब पे हमेशा उनका बहुत उन्होंने तकिया किया, उसी की बुनियाद पे वो मरकज़ में भी हुकूमत लेते रहे हैं। लेकिन अब पंजाब में जो सूरत हाल उनको पेश आई है उसने उनको हिला के रख दिया है। लिहाजा पार्टी में अब उखाड़ पिछाड़ का किस्सा शुरू हो रहा है। उखाड़ पिछाड़ का किस्सा जो है वो कुछ तो इस वजह से कि ठीक है राना सनाउल्लाह को हटा दें जी। राना सनाउल्लाह ने ख़ुद भी गालिबन कहा है कि मुझे मुश्किलात आ रही हैं, मैं पार्टी की तंजीम वगैरह उसके मामलात नहीं चला सक रहा, मुझे प्रॉब्लम आ रही है। लेकिन बददिली का अंदाज़ा आप इससे लगाएं कि उन्होंने ये ज़िम्मेदारियाँ आसन इकबाल को सौंपने की कोशिश की, शहबाज शरीफ ने, उसने इनकार कर दिया। साद रफ़ीक को ऑफ़र की गई कि वो संभालें ये ज़िम्मेदारियाँ, उसने इनकार कर दिया। इसकी कुछ वजूहात पीछे मौजूद हैं। सिर्फ इतना नहीं है कि इस वक्त दुश्वारी है, मुश्किलात हैं, एक शिकस्त हुई है, उसके बाद एक शिकस्त खुर्दा कौम या शिकस्त खुर्दा पार्टी जैसे होती है वो चीज़ तो नज़र आती है हमें। लेकिन जो सबसे बड़ा झटका है वो ये है कि इसकी आड़ में मियां नवाज शरीफ उन लोगों को प्लेस करना चाहते हैं
جو مریم نواز کو فیسیلیٹیٹ کر سکیں، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ اس کو سینئر وائس پریزیڈنٹ بنا دیا گیا اور بہت سارے سینئر لوگوں کو اگنور کر دیا گیا ہے۔ اب یہ سارا سلسلہ جو ہے یہ لندن پہنچ گیا، ان لوگوں کو بلایا گیا ہے کہ لندن آپ آئیں مشاورت کے لیے، سو غالباً اگلے 2-4-6 دن میں یہ جائیں گے لندن، وہاں مشاورت ہوگی، میاں نواز شریف بتائیں گے کہ تم بھی نکارہ ہے، تم نے بھی یہ نہیں کیا وہ نہیں کیا، اور اس طرح وہ ایک ایسی ٹیم کھڑی کی جائے گی جو مریم کی خواہشات اور مرضی کے مطابق ہوگی تاکہ وہ اس کو لے کے ساتھ چل سکے۔ دیکھنے میں یہ آیا کہ جب انہوں نے اناؤنس کیا مریم کی سینئر وائس پریزیڈنٹ شپ کا، تو باوجود اس کے کہ کسی نے کوئی سٹیٹمنٹ ایسی نہیں دی کہ وہ بڑھ کے کہے کہ جناب یہ ہم اس کو قبول نہیں کرتے، یہ نہیں کہا، لیکن ہم نے دیکھا کہ سب طرف سے کوئی ویلکم کرنے کی بات بھی نہیں ہوئی۔ خاص طور پہ شاہد خاقان عباسی اس دن سے غائب ہیں۔ شاہد خاقان عباسی کو بڑا ایلیویٹ کر دیا گیا تھا جب نواز شریف نے ان کو پیچھے اپنی جگہ پہ پرائم منسٹر بنا دیا، تو اس لحاظ سے وہ پارٹی میں اپنے آپ کو ایک بڑے اونچے پیڈسٹل پہ دیکھتے تھے، یہ سوچتے ہوئے کہ اب ان کی پوزیشن پرائم منسٹر جیسی ہے، اگر نواز شریف نہیں ہو سکتا تو پرائم منسٹر یا شاہد خاقان ہوگا یا شہباز شریف ہوگا، اور شہباز شریف کے اس وقت کی جو اس کی ناکامیاں اور جو پرفارمنس اس کی بڑی گھٹیا قسم کی رہی ہے، جس میں کہ ملک کے مسائل بے پناہ بڑھ چکے ہیں، ایک ناکام ترین وزیر اعظم کے طور پہ سامنے آیا، تو اس سے غالباً اس کو یہ فیلنگ تھی کہ پارٹی میں یا وزارت عظمیٰ میں اس کو کنسیڈر کیا جائے گا، تو وہ چیز نہیں ہو سکی۔ اسی طرح خواجہ آصف، حسن اقبال وغیرہ یہ بڑے سینئر لوگ ہیں اور ان کو شاید دشواری ہو، اور خاص طور پہ جب یہ نظر آتا ہے کہ ووٹ آف کانفیڈنس کی شاید کہانی چل نکلے شہباز شریف کے لیے، اور اس سے شہباز شریف کو بھی رستے سے ہٹانے کا ایک موقع مل جائے پارٹی کو، تو پھر لے دے کے اوپر جو کچھ بھی ہوگا وہ مریم کے ہاتھ میں ہوگا۔ یہ وہ قصہ ہے جو کہ اس وقت ان کو درپیش ہے۔ اب یہ جو صورتحال ہے یہ بتا رہی ہے بڑی واضح کہ اس وقت پارٹی ڈس ارے میں ہے۔ اگر مریم آ کے یہاں پہ جس کا کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی آ جائے گی پنجاب کے الیکشن کی وجہ سے، اس کو آنا ہوگا اور اس نے الیکشن کیمپین چلانی ہوگی، تو پہلے بھی جب وہ تقریریں کرتی رہی، کیمپین چلاتی رہی ہے، خاص طور پہ آزاد کشمیر آپ نے دیکھا، تو سینئر لیڈرشپ اس کے ساتھ نہیں تھی، شہباز شریف وغیرہ تو یہ نظر ہی نہیں آئے۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ مریم جب یہاں پہ آئے گی تو لگتا یوں ہے کہ سینئر لیڈرشپ اس کے ساتھ نہیں ہوگی، یا موسٹ پرابلی سینئر لیڈرشپ کو ویسے ہی تھوڑا چھٹی کرا دی جائے گی۔ یہ ایک ایسا واقعہ، ایک ایسی صورتحال پیدا ہو رہی ہے جس سے پی ٹی آئی بہت فائدہ اٹھا سکتی ہے۔ پی ٹی آئی نے ایک بڑی اپنی کیمپین نیچرلی الیکشن کے لیے لانچ کرنی ہے، اور اس کیمپین میں ان کو بہت ٹف ٹائم ملتا، بڑا سامنا ہوتا، اگر بڑے آپ کہہ لیجئے کہ تجربہ کار بڑے بڑے سپیکر سامنے ہوتے۔ یوں لگتا ہے کہ مریم اب جب جلسے کرے گی تو خواجہ سعد رفیق اس میں نہیں ہوں گے، حسن اقبال شاید نہ ہو، شاید خاقان عباسی نہ ہو، تو جب آپ کی سینئر لیڈرشپ وہاں پہ نہیں ہوگی جن کا کچھ امپیکٹ موجود ہے، تو یہ جو کیمپین ہے یہ اس کا پہلے سے ہی ایک انجام ہمیں نظر آتا ہے کہ یہ کوئی منڈے چڑھنے والی بیل نہیں ہوگی۔ تو ان حالات میں پی ٹی آئی کو اپنی ایک پالیسی، ایک اپنا نئی پلان ورک آؤٹ کر لینی چاہیے، کیونکہ جو اسٹالورٹ سامنے آئیں گے ان کو کاؤنٹر کرنا آپ کے لیے ایک چیلنج ہوگا۔ اس صورتحال سے فائدہ اٹھانے کے لیے ابھی سے اگر منصوبہ بندی کی جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب میں 2/3 میجورٹی حاصل کرنا پی ٹی آئی کے لیے کوئی بہت بڑا مسئلہ نہیں ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔